मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह जो है वो बहुत प्यारी है माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। टेम्परेचर डाउन हो गया है थोड़ा सा 14, लेकिन धूप ने हमारा साथ दिया हुआ है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी धूप निकली हुई है। टेम्परेचर के मुनासबत से मैंने जो है विंटर कैप और हुडी पहन ली आज। And I'm very very bright red color hoodie today. Normally मैं bright colors तब पहनती हूँ जब मैं थोड़ा सा डल फील करती हूँ, पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, the day started very well. बहुत माशाल्लाह अच्छे तरीके से दिन स्टार्ट हुआ और हर चीज़ के लिए शुक्रगुजार रहना चाहिए। जब हमने इस दुनिया में होश संभाला तो हमें पता चला कि हमें सबसे पहले किसका शुक्र अदा करना चाहिए, और ये हकीकत जितनी जल्दी समझ आ जाती है उतना ही बेहतरीन होता है। मैं लोगों की बातों का असर बहुत कम ही लेती हूँ, और आप लोग को भी यही एडवाइस करूँगी कि लोगों की बातों का असर कम लिया करें, क्योंकि कभी कभी कुछ बातें आपको इमोशनली हर्ट करती हैं, लेकिन डोंट शो योर इमोशंस बटन टू एनीवन। आप लोगों को अपने इमोशन बटन्स किसी को ना दिखाएं कि लोगों को पता चले मैं ये ऐसी बात बोलूँगा तो ये ट्रिगर होगा। देखें, जो हमारे ख़ास रिश्ते हैं ना, जो हमारे बहुत करीब के रिश्ते हैं, बहन भाई हो गए, बहुत करीब के क्लोज़ रिश्ते हैं, उनकी बातों से अगर आपको किसी बात से आप ट्रिगर होते हैं, इट्स ओके। बहन भाइयों में फिर सुलह भी हो जाती है, लड़ाइयाँ भी होती हैं, तो बचपन से लेकर बुढ़ापे तक चलता रहता है। लेकिन अगर बाकी कोई लोग आपको किसी भी बात पे बोलें और आप उससे हर्ट हों तो हर्ट होना छोड़ दें। इंसान वक्त के साथ ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें सीख रहा होता है। आई ऑल्सो लर्न अ लॉट कि यू हैव टू लिव इन दिस सोशल वर्ल्ड। आपको इस दुनिया में रहना है, लोगों के साथ इंटरेक्शन करना है, तो लोगों को उतनी ही वैल्यू दें जितनी वो आपको देते हैं। नो डाउट हमें जो है दीन और दुनिया ले के चलना है साथ, लेकिन दीन और दुनिया साथ ले के चलने की मिसाल ऐसी है कि कहते हैं कि दीन में ही दुनिया है। जो लोग इस हकीकत को जल्दी समझ जाते हैं उनके लिए बेस्ट है। तो लोगों की बातों से हर्ट होना या डिस्टर्ब होना छोड़ दें। लोग आपको किसी हाल में भी खुश नहीं देख सकते। अगर आप उनके सामने रोते रहेंगे ना, उदास रहेंगे, जो लोग आपसे मुखलिस नहीं तो वो खुश होंगे, सामने तो आपके बैठेंगे, आपको फेशियल एक्सप्रेशंस देंगे, ओह सो सैड रियली, इस तरह करके फुल टाइम वाले फेशियल एक्सप्रेशंस देंगे और ऐसे फील कराएंगे कि आपके दुख में बड़े दुखी हैं, लेकिन वो अंदर से आपके दुख पे हंस रहे होते हैं। हर किसी का अपने लाइफ का डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है। मैंने हर तरह का एक्सपीरियंस ले लिया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह ताला का बहुत करम है। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि जो आपसे मुखलिस हैं वही आपके आसपास रहें, वरना लोग आपके गम सुन के सामने हाँ दुख का इज़हार करते हैं और दिल में खुश होते हैं, देखो इसने ये किया इसलिए इसके साथ ऐसा हो। फैसले सुनाना छोड़ दें। फैसला करने वाली ज़ात अभी बैठी है आसमान पे, वो सबके फ़ैसले कर रही है और वो बहुत रहमान रहीम है। लोगों को माफ़ करना सीखें। मुझे किसी ने कहा कि लोग तो बदल जाते हैं ज़िंदगी में,
تو آپ کیوں کسی سے خفا رہیں؟ تو میں نے اس کو جواب دیا کہ میں کسی سے خفا نہیں، لیکن ہاں میں نے سب کو معاف کر دیا صرف اللہ کی خاطر، کیونکہ مجھے پتہ ہے ایسا کرنے سے مجھے اللہ نے اور اجر دینا ہے، تو میں نے اللہ کی خاطر سب کو معاف کر دیا۔ اب آتے ہیں لوگ جو ہے وہ رینڈملی بول دیتے ہیں، کامنٹ کر دیتے ہیں کسی کو بھی کہ آپ جو ہے وہ تھوڑا سا اسمارٹ ہو جائیں، آپ جو ہے وہ تھوڑا سے، آپ حجاب کیوں پہنتی ہیں، آپ جو ہے وہ ہیڈ کیوں کور رکھتی ہیں۔ تو لوگوں کے کامنٹ سننا ہمارا کام ہے، لیکن اس کا اثر لینا یہ ہم پہ ڈپینڈ کرتا ہے ہم کتنا اثر لیتے ہیں۔ اب لوگوں کو نہیں پتہ کہ کوئی انسان ایج کے کس حصے میں کس کیفیت سے اور کن چیزوں سے گزر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ جو ججمنٹل کامنٹ جو لوگ ایزیلی آ کے پاس کر دیتے ہیں فیس ٹو فیس بھی اور سوشل میڈیا پہ بھی، تو یہ اوائڈ کریں، کیونکہ لوگوں کے پاس اور بھی بہت ہے کام کرنے کو۔ کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ اگر کسی کے ساتھ کوئی اچھی پازیٹیو بات نہیں کر سکتے تو نیگیٹو بات سے بھی گریز کریں۔ لیکن میں نے کہیں سنا کہ اگر آپ 5 پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بیٹھنا شروع کریں گے تو 6 آپ پازیٹیو ہوں گے۔ اگر آپ 5 نیگیٹو لوگوں کے ساتھ بیٹھنا شروع کریں گے تو 6 آپ ہیں۔ تو اب آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ جو ہے وہ آپ نے کون سی صحبت اڈاپٹ کرنی ہے۔ آپ نے اچھے پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہ کے خود کو پازیٹیو رکھنا ہے، یا نیگیٹو لوگوں کے ساتھ رہ کے اور نیگیٹیوٹی آپ نے اپنی لائف میں بڑھانی ہے۔ تو اٹس ٹوٹلی ڈپینڈس آن یو اینڈ یور لائف ڈیسیژن۔ مجھے جب کہیں نیگیٹیوٹی نظر آ رہی ہوتی ہے تو میں کہتی ہوں اٹ وڈ بی ناٹ لانگ، جو ہے وہ ان نیگیٹو لوگوں کے ساتھ مجھے مسلسل نہیں بیٹھنا۔ شارٹ گیدرنگ میں اگر بیٹھنا ہے تو آپ اگنور کریں، which is the best remedy to ignore negative people، اور پازیٹیو لوگوں کے ساتھ لانگ ٹرمس ریلیشن شپ رکھیں۔ That would be good for your mental health also and for your physical health also۔ آج کا موسم بہت شاندار ہے، لیٹ می شو یو، ہوا بھی بہت تیز چل رہی ہے، خزاں کا موسم آ چکا ہے، اور جو ہے وہ آہستہ آہستہ درخت جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، دیکھیں خالی ہو رہے ہیں، تو ان کے پتے جھڑنا شروع ہو چکے ہیں۔ اکتوبر سٹارٹ ہو چکا ہے کینیڈا میں، اور اب ہم جو ہے وہ آہستہ آہستہ ونٹرز کی طرف جائیں گے۔ دنیا بہت حسین بنائی ہے اللہ نے، تو اس دنیا کی نعمتوں کو اور خوبصورتی کو دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیجیے، خوش رہیے، خوش رہنے دیجیے، دوسروں کے لیے دعائیں کیجیے۔ آپ کے الفاظ جو ہے وہ اتنے چوزی ہونے چاہیے کہ وہ الفاظ کسی کو ہرٹ نہ کریں، اور نہ ہی آپ ایسے لوگ کی گیدرنگ میں بیٹھیں کہ جو بے دریغ نان اسٹاپ کچھ بھی بول جاتے ہیں، وہ سوچتے نہیں ہیں کہ ہم کیا بول رہے ہیں۔ تو خوش رہیے، خوش رہنے دیجیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے۔ احساس سے ہی دنیا ہے، مانا کہ دنیا میں بڑی افراتفریاں ہیں، احساس کم ہوتا جا رہا ہے، لیکن پازیٹیوٹی کی وجہ سے ہمیشہ آپ کی مینٹل گروتھ اور فزیکل گروتھ بہترین رہے گی۔ اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، سب کو خوشیوں میں ساتھ لے کے چلیں، دکھ سکھ میں ساتھ دیں، اور یہی زندگی کا نام ہے۔